बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं हूं फैसल सैयद। उम्मीद करता हूं नाज़रीन कराम आप जहां भी होंगे रब ताला के पनाह में आफियत से होंगे। नवाज शरीफ साहब की तकरीर के बाद अहम तरीन मुलाकात। इस मुलाकात में एक मुल्क की अहम तरीन शख्सियत की तैयारे में हंगामी लैंडिंग, हंगामी आमद, मामलात तय, 10 साला हुकूमत का प्लान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान कौन और वज़ीर आला पंजाब कौन, इस पे बात करते हैं। नाज़रीन, इलेक्शन जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। मुल्क भर में हंगामे जो हैं वो जारी हैं। इलेक्शंस के फॉर्म 45 जो है उसके नताइज के हवाले से पीटीआई जो है वो 180 सीटों का दावा कर रही है। जो फॉर्म 45 जो हल्के में, हर हल्के में जो कैंडिडेट्स ने अपने फॉर्म हासिल किए हैं उनकी उन्होंने कैलकुलेशन की है 180 सीटें। मगर इस वक्त जो पीटीआई के पास टोटल नशिस्तें हैं वो पंजाब नेशनल असम्बली की वो 91 से 95 के करीब है और नून लीग की 66 है और पीपल्स पार्टी की 43 हैं। ऐसे में हुकूमत बनाने का मामला है। नवाज शरीफ साहब की अहम तरीन तकरीर है आज जो उन्होंने की है। उसमें उन्होंने विक्ट्री स्पीच की है। ना जाने विक्ट्री स्पीच कैसी है जिसमें लीड तो पीटीआई कर रही है मगर फतह का ऐलान नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं। और वो हुकूमत बनाने का जो ऐलान किया है उन्होंने वो पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर ऐलान किया है। और साथ ही उन्होंने शहबाज शरीफ साहब की ड्यूटी लगाई है कि जनाब आपने JUIF से और पीपल्स पार्टी से और बाकी जमातों से मिलकर जो है वो तय करना है कि हुकूमत कैसे बनाए। मगर नाज़रीन कराम, आज अहम तरीन एक बैठक होती है। ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है, इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज़ है। बाकी मैं डिटेल जो है इस वक्त इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूँगा। मुख्तसर तरीन जो है वो आप तक पहुँचाता हूँ शॉर्टेस्ट वे में। वो ये कि नवाज शरीफ साहब की तकरीर एक तरफ होती है जिसमें 10 साला हुकूमत का वो ऐलान करते हैं कि मुल्क के मुआशी मसाइल हल करने के लिए हुकूमत 10 साल की बनाई जानी चाहिए। जैसा कि मैंने थोड़ा मुख्तसर सा बताया, शहबाज शरीफ साहब की ड्यूटी लगाई कि वो जनाब पार्टियों से मामलात तय करें। अब पार्टियों से मामलात तय करने के लिए पीपल्स पार्टी से जो है अहम तीन राब्ता, बड़ी शख्सियत जिसके घर में ये मुलाकात हुई, हंगामी तौर पर जो कौन तशरीफ़ लाए, कराची से जरदारी साहब जो है वो हंगामी चार्टर्ड तैयारी के ज़रिए लाहौर तशरीफ़ लाए। और लाहौर जो मुलाकात हुई है वो मुल्क की अहम तरीन शख्सियत हैं जो पिंडी में भी जिनके तल्लुकात हैं और जिनके नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ भी बहुत कलीदी जो है उनके तल्लुकात हैं। और कलीदी ओहदा जो है ये है जनाब मोहसिन नकवी, वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब। उनके घर पर ये बैठक हुई है जिसमें शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाए, बिलावल भुट्टो साहब तशरीफ़ लाए और कराची से स्पेशली चार्टर्ड तैयारी के ज़रिए जरदारी साहब तशरीफ़ लाए। इस मुलाकात में ये तय पाया गया कि आइंदा का वज़ीर आज़म जो है वो किस तरह से बनाया जाएगा। इसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग जो है ये मिलकर किस तरह से गवर्नमेंट बनाएंगे और किसको साथ मिलाया जाएगा। मोहसिन नकवी साहब, आप हैरान होंगे कि वो क्यों। मोहसिन नकवी साहब जरदारी साहब के जैसा कि वो मशहूर है जी, वो जरदारी साहब उनको बेटा बोलते हैं, उनसे करीबी ताल्लुक़ है। फिर दूसरी जानब पिंडी में उनके बताया जाता है बहुत क्लोज रिलेशनशिप है, वैसे भी सारी पार्टियों से उनके करीबी ताल्लुक़ है। तो इसलिए शहबाज शरीफ साहब ने चुना कि मोहसिन नकवी साहब के घर बैठकर वही मामलात तय करवाएंगे क्योंकि उनका पिंडी में और इन सियासी पार्टियों के साथ करीबी ताल्लुक़ है। तो वही फॉर्म करवाएंगे गवर्नमेंट। और जो गवर्नमेंट बनेगी, नवाज शरीफ साहब ने जो 10 साल का कहा कि 10 साल में ये मुल्क की डायरेक्शन दी जा सकेगी, ये उन्होंने नहीं कहा, ये उनसे पहले भी कहा गया। एक हवा चलाई गई थी कि जो भी हुकूमत बनाई जाएगी, चाहे वो ये इस वक्त निगरान निज़ाम है या कोई एमरजेंसी में लगाई जाएगी या फिर जो हुकूमत ये जैसा कि अब बनाई जाएगी इसको 10 साल के लिए चलाया जाएगा। वो कैसे चलाया जाएगा इसकी डिटेल्स जो है वो फिर कभी डिस्कस करेंगे। मगर इसमें ये तय पाया है कि बिलावल भुट्टो साहब को जो है
وہ وزیر اعظم بنایا جائے گا، کیونکہ سارے معاملات اس وقت زرداری صاحب نے اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کے ذریعے زرداری صاحب کو مینڈیٹ دے دیا ہے کہ آپ جو طے کریں گے وہ ہمیں قبول ہے۔ اب زرداری صاحب جو ہیں وہ کلیدی کردار ادا کرنے جا رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تجربہ کار ہیں، شہباز شریف صاحب تجربہ کار ہیں، مریم صاحبہ نہیں ہیں۔ بلاول بھٹو صاحب کو اگر وزیر اعظم کی سیٹ پر بٹھا دیا جاتا ہے تو ناظرین اس سے بڑا کھلواڑ اس ملک کے ساتھ کیا ہوگا کہ وہ شخصیت جو صرف وزیر خارجہ رہے ان کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ اس ڈوبتی نیا میں جس میں ڈیفالٹ کے قریب ہے معاملات اور ملک پوری دنیا سے الارمنگ جو ہے وہ سچویشن بتائی جاتی ہے کہ ہمارے معاشی حالات بدترین سطح پر ہیں، وہاں پر جناب بلاول بھٹو صاحب کو بٹھا دینا یہ کہاں کی دانش مندی ہوگی۔ تو دوسری طرف مبصرین یہ اس وقت کہتے سنائی دے رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب ہو سکتا ہے ان کو دوبارہ وزیر اعظم بنایا جائے، بقول ہارون رشید صاحب کے کہ نواز شریف اور شہباز شریف ان دونوں کی یادداشت ہی اس وقت جو ہے آپ یہ حیران ہوں گے کہ وہ انہیں یادداشت ہی ان کی کمزور ہو چکی ہے، انہیں کسی چیز کی کسی معاملے کی یاد ہی نہیں رہتی۔ تو وہ نظام لایا جائے گا جنہوں نے 2 سال میں اس ملک کی معاشی ترقی کا جو ہے اس میں کیل ٹھونک دی اور جس نے راستے بند کر دیے، ان کو کیا واپس اسی فیملی کو لایا جائے گا یا ایک نئی شخصیت کو بٹھایا جائے گا؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا نام جو ہے وہ لیا جا رہا ہے کہ ان کے سپرد کیا جائے گا یہ معاملہ پنجاب کا۔ تو یہ اس وقت اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہوئے، پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے اس وقت ہنگامے جو ہے وہ جاری ہیں جی، دھرنے جاری ہیں، رزلٹ جو ہیں ان پہ بہت شدید قسم کے تحفظات ہیں۔ یورپی یونین کی طرف سے میتھیو ملر نے یہ بڑا ایک شدید قسم کا پاکستان سے احتجاج کیا ہے کہ یہاں پر لوگوں کی جو رائٹس ہے، جو اظہار رائے دہی کی جو ان کی مینڈیٹ ہے اس کے اوپر پابندیاں لگانا، نیٹ کو کمیونیکیشن سسٹم کو بند کر کے ایک دوسرے سے ڈسکنیکٹ کرنا، اور پھر کچھ شخصیات سیاسی شخصیات جیسے کہ عمران خان ہیں ان کو یا اور ساتھی ہیں جو اس وقت روپوش ہیں ان کو الیکشن پروسیس سے باہر رکھنا، پھر سوری پھر اسی پارٹی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو تنگ کرنا اور ان کو ہراساں کرنا جو ہے اس کی انہوں نے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے کہ یہ الیکشن جو ہے اس پر اس لحاظ سے سوالیہ نشان اٹھائے جاتے ہیں۔ تو جس حکومت جو آئے گی، اگر پہلے سے یہ وہ لوگ ہیں جو ممالک ہیں جو پاکستان کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اگر وہ سوال اٹھا رہے ہیں تو پھر سوال تو یہ بنے گا کہ ان کے ساتھ تعاون کون کرے گا۔ البتہ معاملات طے پائے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہوگی، پی ٹی آئی کیا کرنے جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی سب سے بڑی اپوزیشن جماعت ہوگی جو 180 فارم 45 کے مطابق وہ 180 سیٹوں کا کلیم کر رہے ہیں، 3/4 اکثریت جو ہے وہ ان کی حاصل کرنے کا وہ دعویٰ کر رہے ہیں، اور جو صرف 66 سیٹیں ہیں جن کے پاس، وہ حکومت بنانے کا جو ہے تو وہ اس وقت تانے بانے ان کے ساتھ وہ ملائے جا رہے ہیں۔ دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کہ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔